मसीह यीशु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। दिन रात में बदल जाएगा। 4 मिनट में ये जो सूरज ग्रहण होगा, इसकी वजह से जानदार अपनी जो हरकत हैं उसको जज नहीं कर पाएंगे। जो पौधे होंगे वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के सिस्टम में जो तब्दीली या एक लम्हे में होगी वो उसे समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि एकदम से एक अनयूजुअल टाइम में, जिस वक्त दिन होना चाहिए, रोशनी होनी चाहिए, सूरज दिखाई देना चाहिए, अचानक सूरज गायब हो जाएगा, अंधेरा हो जाएगा और जो पौधे हैं उनका जो निज़ाम है वो एकदम से एक झटका लेगा और उन्हें समझ नहीं आएगा कि अब ऑक्सीजन बनानी है या कार्बन डाइऑक्साइड बनानी है। इसी तरीके से बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं, बहुत सारे कीड़े मकोड़े हैं, बहुत सारे जानदार हैं, जानवर हैं, जिन्हें समझ नहीं आएगी कि एकदम से ही हुआ क्या है। हालांकि हमने माजी में ये सुना था कि जब भी कोई ऐसा वाक़या होता है जो कि अजीबो-गरीब हो, तो जानवरों को सबसे पहले पता चल जाता है। लेकिन इस दफ़ा साइंसदान कह रहे हैं कि जो रूनमा होने जा रहा है, इतना खौफनाक और हौलनाक जो सूरज ग्रहण है, इससे पहले शायद इंसानियत ने नहीं देखा। और जिस तरीके से इंसानियत पर ज़ाहिर होगा, बहुत सारे इलाकों में ज़लज़ले आने वाले हैं, बहुत सारे लोगों की आंखों की बिनाई जा सकती है और हज़ारों लाखों लोग होंगे जो इस सूरज ग्रहण से मुतासिर होंगे। और इन दिनों जब हम देख रहे हैं कि रेड हाइफर की बात हो रही है, उसकी कुर्बानी की बात हो रही है, किस तरीके से तीसरी हैकल बनाई जाने की बात हो रही है, तो यूँ लग रहा है जैसे कि दुनिया जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ अपने अंजाम की तरफ या अपने इख्तिताम की तरफ जा रही हैं। तो लाजिम है कि हम ऐसे वक्त में जब ये सब कुछ रूनमा हो रहा है, चीज़ों को समझें, देखें, ताकि हम अक्लमंदों की तरह चल सके, अपने आप को तैयार कर सके आने वाले दौर के लिए जो कि अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है। और जिन औकात में ये तमाम चीज़ें ऊपर तले हो रही हैं, इससे हमें ये एहसास होता है कि जैसे खुदा का जो मंसूबा है वो इंसानों पर वो ज़ाहिर कर रहा है इन तरीक़ों से जो उसने बनाए हैं। क्योंकि जब भी खुदा कुछ होने वाला होता है तो इंसानों पर उसको कभी वो अपने नबियों के ज़रिए से, कभी हालात व वाक़यात के ज़रिए से, कभी अपनी किताबों में जो उसने नाज़िल की हैं उनमें दी गई नबूवतों के वसीले से ज़ाहिर करता है, ताकि जो खुदावंद के कलाम को या खुदा को या मुक़द्दस सहाइफ़ को पढ़ते समझते या पढ़ने और समझने या जानने की कोशिश करते हैं, वो उनको पढ़कर समझकर जानकर ये देख सकें कि जो हो रहा है ये किस हद तक दुरुस्त है और आगे हमें कौन सी हिकमत अमली इस्तेमाल करनी चाहिए। इसलिए आए हम खुदावंद के कलाम में से देखें लूका का इंजीली बयान, उसका 21वां बाब और उसकी 25वीं आयत। और यहाँ पर ये आपको मिलेगा कि और सूरज और चांद और सितारों में निशान ज़ाहिर होंगे। और वही बात है जो अभी मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ की कि जो सूरज ग्रहण के माहिरीन हैं वो हमें बता रहे हैं कि बहुत अजीबो गरीब वाक़यात रूनुमा हो सकते हैं। लोगों के रवैयों पर, लोगों के जिस्मों पर, लोगों के घरों पर, इमारतों पर ज़लज़लों की वजह से तबाही और बर्बादी आ सकती है। यहाँ पर हम खुदावंद के कलाम में से देखते हैं, यहाँ पर लिखा है और सूरज और चाँद और सितारों में निशान ज़ाहिर होंगे और ज़मीन पर कौमों को तकलीफ़ होगी, क्योंकि वो समुंदर और उसकी लहरों के शोर से घबरा जाएंगे और डर के मारे, और ज़मीन पर आने वाली बलाओं की राह देखते देखते लोगों की जान में जान ना रहेगी, इसलिए कि आसमान की क़ुव्वतें खलाई जाएंगी। उस वक़्त लोग इब्ने आदम को कुदरत और बड़े जलाल के साथ बादल में आते दिखेंगे। अगर आप 3 आयात को देखें तो यहाँ पर वाज़ेह तौर पर पहले ये कहा गया सूरज, चाँद और सितारों में निशानात ज़ाहिर होंगे, फिर ज़मीन पर कौमों को तकलीफ़ होगी। और आप जानते हैं कि इस साल के शुरू में, गुज़िश्ता साल में हमने बेशुमार तकलीफ़ें देखी, बेशुमार जंगें देखी। हमने इसराइल में जंग देखी, जो इसराइल में और गाज़ा के दरमियान जंग जारी है। हमने यूक्रेन और रशिया की जंग देखी जो आज तक जारी और सारी है। और बार बार ऐसे वाक़यात रूनुमा हो रहे थे और उसके बाद फ़र्क बीमारियाँ और अजीबो गरीब चीज़ें देखी। यहाँ लिखा है इसलिए कि आसमान की क़ुव्वतें हिलाई जाएंगी। सूरज ग्रहण का जो रूनुमा होना है ये भी एक तरह से आसमान की क़ुव्वतों का हिलाया जाना ही है। और जब ये सब कुछ हो जाएगा तो उसके बाद इब्ने आदम का आना होगा। यहाँ पर हमें पता चलता है कि ये तमाम चीज़ें जो रूनुमा होंगी, इसकी वजह से इस दुनिया की तबाही होगी, इस दुनिया में बहुत सारे अजीबोगरीब वाक़यात होंगे। कि जब हम पैदाइश उसके पहले बाब को देखते हैं तो पैदाइश उसके पहले बाब में हमें खुदावंद के कलाम में से पता चलता है कि खुदा ने किस तरीके से तमाम चीज़ों को तख्लीक किया और क्यों तख्लीक किया।
جب آپ خداوند کے کلام میں سے دیکھتے ہیں 13ویں آیت کو تو پتہ چلتا ہے کہ اور شام ہوئی اور صبح ہوئی سو تیسرا دن ہوا، اور خدا نے کہا کہ فلک پر نیر ہوں کہ دن کو رات سے الگ کریں، اور وہ نشانوں اور زمانوں اور دنوں اور برسوں کے امتیاز کے لیے ہو۔ یعنی کہ یہ سورج، چاند اور ستاروں کی بات ہے کہ وہ نشانوں، زمانوں، دنوں اور برسوں کے امتیاز کے لیے ہو۔ یہاں دنوں اور برسوں کا اور زمانوں کا تو اشارہ بالکل سیدھا سا ہے کہ یہ زمانے، دن اور جو سالوں کا نظام ہے یہ اس کی طرف اشارہ ہے، لیکن یہ جو نشان ہے یہ نشان وہی ہیں جو 8 اپریل سن 2024 کو ہمارے سامنے آئے گا، جس میں ایک بہت بڑا اور ہولناک سورج گرہن ہم دیکھنے والے ہیں۔ اور جب میں اس کے بارے میں دیکھ رہا تھا تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نے یہ سب کچھ بنایا ہی اس لیے، یہ کتاب مقدس کے مطابق پہلے ہو چکا ہے۔ اگر ہم دیکھیں وائز کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی 9ویں آیت، تو یہاں پر لکھا ہے جو ہوا وہی پھر ہوگا، اور جو چیز بن چکی ہے وہی ہے جو بنائی جائے گی، اور دنیا میں کوئی چیز نئی نہیں ہے۔ اگر ہم اس آیت کو دیکھتے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو کچھ ہونے والا ہے یہ پہلے ہو چکا ہے۔ جب ہم سن 1800 دیکھتے ہیں تو سن 1800 میں اسی قسم کے جو سورج گرہن ہے اس کا تجربہ دنیا کر چکی ہے، اور اس کے بعد 3 زلزلے آئے تھے، اور وہ جو 3 زلزلے تھے وہ اتنے ہولناک تھے کہ جس کی وجہ سے ہزاروں لوگ متاثر ہوئے، ان کے گھر بار، زمین جائیداد سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا، بلکہ مٹی میں مل گیا۔ اور اس طرح کے بہت سارے زلزلے ہیں جو تاریخ میں ہم دیکھ چکے ہیں۔ سورج گرہن کے بعد جس طریقے سے دنیا متاثر ہوتی ہے اس کے بارے میں ہم سن 1800 سے سیکھ سکتے ہیں، کیونکہ تب زلزلے آئے، حالات خراب ہوئے، لوگوں نے بہت زیادہ تباہی دیکھی، اموات دیکھی اور بہت کچھ دیکھا۔ کیونکہ دنیا میں موجود مسیحیوں کو بڑے احتیاط کے ساتھ اپنے ایمان کو دیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، ہونے والی تبدیلیوں میں جو حالات میں ہو رہی ہے، کس طریقے سے دنیا ہمیں بتا رہی ہے کہ اینڈ ٹائم قریب سے قریب تر آ رہا ہے، قریب سے قریب تر آ رہا ہے، تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کیا یہ وقتوں کا، میعادوں کا یا دوار کا اختتام ہے، کیا یہ اینڈ ٹائم ہے بھی یا نہیں ہے، کیا مکاشفہ کی نبوتیں پوری ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی۔ تو میں آج آپ کو واضح طور پر بتا دینا چاہتا ہوں کہ کتنی بھی بڑی تباہی ہو جائے، کتنی بھی بڑی ویرانی ہو جائے، ریڈ ہائفر کی وجہ سے جو کچھ بھی ہو جائے، یا اس سولر ایکلپس کی وجہ سے، یا اس سورج گرہن کی وجہ سے کچھ بھی ہو جائے، اس حقیقت کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ ابھی مکاشفہ میں دی گئی ان تمام نبوتوں کا پورا ہونا باقی ہے۔ خداوند کے کلام میں ہمیں بتایا جاتا ہے تم لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہ سنو گے۔ جیسے ریڈ ہائفر کی وجہ سے لگ رہا ہے کہ جیسے جو لوگ ریڈ ہائفر کو قربان کرنا چاہتے ہیں وہ دراصل مسجد اقصیٰ کو گرانا چاہتے ہیں، تو اس کے اوپر ایک بڑی جنگ ہو سکتی ہے۔ اور یہاں پر جب ہم خداوند کے کلام میں دیکھتے ہیں متی کا انجیلی بیان اس کا 24واں باب 6ویں آیت، تو یہاں پر لکھا ہے اور تم لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہ سنو گے، خبردار گھبرا نہ جانا، کیونکہ ان باتوں کا واقع ہونا ضرور ہے لیکن اس وقت خاتمہ نہ ہوگا، اس وقت خاتمہ نہ ہوگا۔ یہ بات یاد رکھیں، کیونکہ قوم پر قوم اور سلطنت پر سلطنت چڑھائی کرے گی، اور جگہ جگہ کال پڑیں گے اور بھونچال آئیں گے۔ میں آپ نے دیکھا کہ تائیوان میں ایک بہت خطرناک ارتھکویک آیا، بھونچال آیا۔ اگر آپ اس سرچ کو دیکھیں جو میں نے ابھی کی ہے تو یہاں پر آپ کو پتہ چلے گا کہ 3:36 پر نیو یارک میں 4.8 میگنیٹیوڈ کا ارتھکویک آیا ہے۔ اس سے پیچھے چلے جائے تو 2 بجے کے قریب یہ ٹونگا آئی لینڈ میں آیا ہے۔ اس کے بعد اب نیچے چلے جائیں تو میانمار میں 5 اپریل کو آیا ہے۔ اس کے بعد اس سے پیچھے چلے جائے تو ہمارے سامنے یہ تائیوان کا ارتھکویک آ جاتا ہے، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حال ہی میں ابھی جب ہم بات چیت کر رہے ہیں تو اس کے دوران بھی فرق جگہوں پر ارتھکویک آ رہے ہیں۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم کتنا زیادہ ان نبوتوں کی تکمیل کے قریب ہیں جو ہمیں یہاں پر دکھائی دے رہی ہیں۔ لیکن خداوند کے کلام میں جو 8ویں آیت ہے اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، لیکن یہ سب باتیں مصیبتوں کا شروع ہی ہوں گی، اس لیے گمراہ نہ ہو۔ جب لوگ آپ کو گمراہ کریں گے کہ بس جی مسیح یہاں آ گیا، مسیح وہاں آ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، تو ان باتوں سے گمراہ نہ ہو، کیونکہ 4 آیت میں یسوع نے کہا تھا کہ خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے، کیونکہ بتیرے میرے نام سے آئیں گے اور کہیں گے کہ میں مسیح ہوں، اور بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیں گے۔ لیکن آپ نے
گمراہ نہیں ہونا، موجان آ رہے ہیں اور آئیں گے اور بڑھیں گے، اور یہ جو سورج گرہن ہے ایک بہت بڑی تباہی کا باعث بنے گا یا نہیں بنے گا یہ خدا کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ کچھ بھی ہو جائے ہم اپنے ایمان سے رتی برابر بھی یہاں وہاں نہیں ہوں گے۔ آمین۔